साहब जिनसे सर, जबरी मजहबी तब्दीली और अक़लियती इबादत गाहों के तहफ़्फ़ुज़ जैसे हसास मसाइल से निपटने के लिए रियासत और मुआशरे को किस तरह मौसर और मतवाज़न हुकूमत अमली अपनानी चाहिए? जी, सबसे पहले मैं बहुत ही शुक्रगुज़ार हूँ माइनॉरिटीज़ अफेयर डिपार्टमेंट का और हुकूमत सिंध का कि आज आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान में जो ये फूलों का गुलदस्ता माइनॉरिटी डे के हवाले से जमा किया गया है, मैं समझता हूँ कि ये वो पैगाम है और मैसेज है पूरी दुनिया भर को, जो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, फाउंडर ऑफ द नेशन, उनका ये मैसेज था। और जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो उनकी पहली कैबिनेट में माइनॉरिटीज़ के भी मिनिस्टर्स थे। तो ये कायद का विज़न था जो आज हुकूमत सिंध ने तमाम मज़ाहिब जो सिंध में रहते हैं, बसते हैं, उनको इकट्ठा किया और उनकी आवाज़ को सुनने के लिए तमाम हुकूमत सिंध के अहम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर साहब तमाम यहाँ पर मौजूद हैं। जिस तरह आपने बात की जबरी मज़हब तब्दीली के हवाले से, मेरे भाई कृष्ण शर्मा साहब ने फरमाया कि इससे कोई भी इनकार नहीं कर सकता कि हमारे पास इश्यूज़ नहीं हैं। ठीक है, सिंध हुकूमत की तरफ से काफ़ी कानून साजी हुई, लेजिस्लेशन हुई, लेकिन इश्यूज़ अपनी जगह पर मौजूद हैं। जबरी जो मज़हब की तब्दीली है, सिंध में सबसे बड़ा इशू जो हिंदू बरादरी और तमाम माइनॉरिटीज़ फेस कर रही हैं, इस पे और जो मजहबी इबादत गाहें हैं सिंध में, चाहे वो हिंदुइज़म की हों, सिखिज़म की हों, चर्चेज़ हों, गुरुद्वारे हों, मंदिर हों, या पारसी कम्युनिटी या बहाई कम्युनिटी, तमाम माइनॉरिटीज़, ये सिंध जिस तरह से शर्मा साहब ने बताया कि सूफ़ियों की धरती है, शाह अब्दुल लतीफ़ भट्टाई की धरती है, सच्चल सरमस्त की धरती है, सेवन शरीफ की धरती है। तो सिंध में तमाम मज़ाहिब काफ़ी सालों से, मेरी बर्थ प्लेस कराची की है, सिंध से मेरा ताल्लुक़ है, तो काफ़ी सालों से कभी हमें ये फील नहीं हुआ कि हम यहाँ पर माइनॉरिटी में हैं। तमाम मुसलमान भाई हमारा बहुत ख्याल रखते हैं, हमारी केयर करते हैं और तमाम मज़ाहिब हम मिलजुल कर रहते हैं। लेकिन सिंध में जो इस तरह के वाक़यात होते हैं जबरी मज़हब तब्दीली के, तो कुछ अनासिर ऐसे हैं हमारे सिंध में जो सिंध में अमन नहीं चाहते और सिंध को और पाकिस्तान को, हमारे मुल्क को बदनाम करने की साजिश करते हैं। मैं समझता हूँ कि आज अक़लियती दिन के हवाले से जो पैनल यहाँ पर मौजूद है, ये एक यूनिटी का सबूत है और हम सब मिलकर यहाँ पर इसलिए ही बैठे हैं कि जो ऐसे अनासिर हैं जो सिंध में इस तरह की साजिशें करते हैं और इश्यूज़ को हाईलाइट करते हैं और पाकिस्तान और सिंध में अमन ख़राब करने की कोशिश करते हैं, तो हम सब मिलकर उनका मुकाबला करने को तैयार हैं। लेकिन इसके लिए हुकूमत सिंध को जो जबरी मज़हब तब्दीली के हवाले से सिंध असम्बली में एक बिल भी आया था और बदकिस्मती से वो किस वजह से पास नहीं हो पाया, मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर एक लेजिस्लेशन की ज़रूरत है, कानून साजी की ज़रूरत है। जो हमारे माइनॉरिटी के रिप्रेजेंटेटिव हैं उन्होंने बिल पेश भी किया और उसमें काफ़ी सारी ऐसी तजावीज़ात भी होंगी कि जो हमारी अक़लियती बिरादरी के मसाइल को हल करने में किरदार अदा कर सकती हैं। और जो हमारी रिलीजियस इबादत गाहें हैं, मैं पीपल्स पार्टी की सिंध में हुकूमत है और जिस तरह के शर्मा साहब ने फरमाया कि भुट्टो साहब ने, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने पाकिस्तान को आइन दिया
اور بہت ساری چیزیں دی. اور محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کا بھی ویژن یہی تھا کہ اقلیتوں کے حقوق ان کی دہلیز پر انہیں ملنے چاہیے، اور انہوں نے ہر اسپیچ میں اقلیتوں کے حقوق کے لیے آواز اٹھائی اور بات کی. آج پیپلز پارٹی کی سندھ میں حکومت ہے. دوسرے صوبوں سے اگر ہم کے پی کے، پنجاب یا بلوچستان کی بات کریں تو سندھ میں آج بھی امن کی فضا قائم ہے. سندھ میں آج بھی بھائی چارہ اور محبت قائم ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ سندھ میں جتنا حکومت سندھ تمام اقلیتی برادری کے حوالے سے کام کر رہی ہے، قانون سازی ہو، چاہے مائنارٹی کی جب یہ کمیٹی بنی، جب بلاول بھٹو صاحب سے ہماری مائنارٹی ڈیلیگیشن کی ملاقات ہوئی تھی تو گیان چند صاحب اس ٹائم وزیر تھے اقلیتی امور کے، تو ہم نے ان کو سجیشن دی کہ سر ایک کمیٹی سندھ میں ہونی چاہیے جو تمام اقلیتوں کو ساتھ لے کر چلے. اس کے بعد سندھ نان مسلم کمیٹی وجود میں آئی. بلاول بھٹو صاحب نے انسٹرکشن دی، سی ایم صاحب قائم علی شاہ صاحب تھے، تب یہ کمیٹی بنی. اور مجھے بہت خوشی ہے کہ اس کمیٹی میں تمام مذاہب کے لوگوں کی نمائندگی تھی، لیکن ایک سال سے سکھ برادری اور پارسی کمیونٹی کی اس میں نمائندگی نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا تو سندھ میں کوئی نہ پارلیمنٹ ممبر ہے نہ کسی اور اہم پوزیشن پر ہے. تو سی ایم صاحب سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ اس کمیٹی میں پارسی اور سکھ کمیونٹی کو بھی انکلوڈ کیا جائے، جس طرح بلاول بھٹو صاحب کی انسٹرکشن تھی اور ان کا ویژن تھا، اور محترمہ بے نظیر بھٹو کا ویژن تھا. تو مائنارٹی کی جو عبادت گاہیں ہیں سندھ میں، گردوارے ہیں، مندر ہے، اس کے لیے ہماری ایک چیف جسٹس صاحب تصدق جیلانی صاحب کی بینچ کا ایک فیصلہ تھا، جس کے لیے انہوں نے کہا تھا کہ مائنارٹی کی عبادت گاہوں کے پروٹیکشن کے حوالے سے ایک ٹاسک فورس بننی چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ جب سپریم کورٹ کا ججمنٹ تھا تو اس کے اوپر کافی حکومت سندھ نے امپلیمنٹیشن کروایا ہے، جو پولیس میں مائنارٹی کے لوگوں کے لیے بھرتیاں کی گئی اور ساری چیزیں کی گئی. تو اسی طرح جو ٹاسک فورس ہے مائنارٹی کی عبادت گاہوں کے پروٹیکشن کے حوالے سے وہ بھی بننی چاہیے. اور میں نے جیسے کہا آپ کو کہ سندھ پھر بھی دوسرے صوبوں سے بہتر ہے. تمام اقلیتیں یہاں خوشی سے اپنے تہوار سیلیبریٹ کرتی ہیں، چاہے گرو نانک صاحب کا جنم دن ہو، ہولی ہو، دیوالی ہو، کرسمس ہو. تو حکومت سندھ کی طرف سے ہمیں فل پروٹیکشن اور سیکیورٹی پرووائڈ کی جاتی ہے. اور سی ایم صاحب ہر 11 اگست کو مندر، گردواروں اور چرچز کا وزٹ بھی کرتے ہیں. آج پہلی مرتبہ یہ ایک پینل ڈسکشن کے حوالے سے ڈاکٹر شیام سندر اڈوانی اور مائنارٹی ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ایک بہت اچھا قدم ہے کہ آج سی ایم صاحب کے روبرو ہمیں بھی کچھ اپنے اظہار خیالات کرنے کا موقع ملا. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں مائنارٹی افیئر ڈپارٹمنٹ کو اور ان کی پوری ٹیم کو. ایک بہت اچھا انہوں نے گلدستہ سجایا جو قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کا ویژن تھا، اور انہوں نے 11 اگست 1947 کی دستور ساز اسمبلی سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ تمام مذاہب یہاں آزاد ہیں اپنے اپنے مندروں میں، اپنی اپنی عبادت گاہوں میں جانے کے لیے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ قائد کا پاکستان ہے جہاں ہم مائنارٹی ڈے اور جشن آزادی سیلیبریٹ کر رہے ہیں. پاکستان زندہ باد.